अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पीर के रोज बलूचिस्तान में एक नाखुशगवार हादसा पेश आया जब फौज का एक हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह हो गया। इस हेलीकॉप्टर में फौज के 6 जवान थे, जिसमें लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली भी मौजूद थे। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली कोर 12 की कमान कर रहे थे, कोर कमांडर थे क्वेटा के सदर्न कमांड के, लेकिन वो इस हादसे में जांबर ना हो सके, वो शहीद हो गए। अब खबरें ये आ रही हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली इंतहाई अहम शख्सियत थे। उनके बारे में ये खबरें फैलाई जा रही हैं या बातें हो रही हैं कि वो अगले आर्मी चीफ हो सकते थे। उन्होंने इमरान खान से गुज़िश्ता साल एक मुलाकात की थी। वो मुलाकात किस सिलसिले में हुई थी, पूरी तफसील भी आप दोस्तों के सामने रखता हूँ। आप सियासी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी मालूमात में इजाफा होता रहे। बेल आइकन है, उसको ज़रूर क्लिक कीजिए। फेसबुक पर अगर ये वीडियो आप देख रहे हैं, हमारी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए ताकि आपको वीडियोस मिलती रहें। दोस्तों, मामला ये है कि बलूचिस्तान में सैलाब आए हैं, वहाँ पर रिलीफ ऑपरेशन जारी है और इस रिलीफ ऑपरेशन में पाक फौज अपना अहम किरदार अदा कर रही है। पीर की शाम इसी रिलीफ ऑपरेशन के लिए जो लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली हैं, उनके साथ 5 दीगर फौजी अफसरान ने उड़ान भरी हेलीकॉप्टर में और तकरीबन 6:10 पे इस हेलीकॉप्टर से जो राब्ता था वो कमांड सेंटर का मुनक़ता हो गया। इस हेलीकॉप्टर से जब राब्ता मुनक़ता हुआ तो मुख्तलिफ खबरें आने लगी, मुख्तलिफ चमगोइयाँ होने लगी कि यह हेलीकॉप्टर शायद हाईजैक हो गया है या फिर किसी दहशतगर्द तंजीम ने इसे मार गिराया है या फिर किसी और हादसे का शिकार हो गया है। 6:10 पे पीर के रोज़ इस हेलीकॉप्टर की तलाश शुरू की गई और बताया ये जा रहा है कि रात 1 बजे तक, जब तक अंधेरा गुप्त अंधेरा ना हो गया, इस हेलीकॉप्टर की तलाश जारी रही, सर्च ऑपरेशन जारी रहा था। जराए बताते हैं कि रात 8 बजे मकामी एक वडेरे हैं गुलाम शफी, उन्हें कॉल की गई बलूचिस्तान के जो बल्दियात के मिनिस्टर हैं उनकी जानिब से, और इस वडेरे को कहा गया कि वो इस हेलीकॉप्टर की तलाश में जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनकी इमदाद करें, उनकी मदद करें और मकामी लोग इस हेलीकॉप्टर की तलाश में उनका साथ दें। जराए बताते हैं कि रात 1 बजे जब ये अंदाज़ा हो गया कि अब रात के अंधेरे में इस हेलीकॉप्टर की तलाश नामुमकिन है, तो इस मामले को अगले रोज़ तक छोड़ा गया और जराए बताते हैं कि अगले रोज़ सुबह एक चौबान ने ये इतला दी कि उसने कोई हेलीकॉप्टर का मलबा देखा है। उसके बाद इंतज़ामिया वहाँ पहुँची, उस मलबे को इकट्ठा किया गया और उस मलबे से एक नाखुशगवार खबर सामने आई कि तमाम जो ये फ़ौज के 6 जवान थे वो शहीद हो चुके थे। अहम बात यह है कि कोर कमांडर क्वेटा 12 कोर के कमांडर जो लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली थे, वो भी इसमें दीगर 5 फौजी अफसरान के साथ शहीद हो गए, वो बच ना सके। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली के साथ जो इस हेलीकॉप्टर में शामिल थे उनमें मेजर जनरल अमजद हनीफ थे, ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद थे, मेजर सईद अहमद थे, मेजर तलहा मन्नान थे और नाइक मुदस्सिर सरफराज थे। अब ये खबरें मुख्तलिफ ज़राए से फैलाई जा रही हैं, सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ वीडियोस गर्दिश कर रही हैं और उसमें ये दावा किया जा रहा है कि लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली अगले आर्मी चीफ हो सकते थे। इस दावे में कितनी सदाकत है, इसकी वजह यह है कि लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बहुत करीबी समझे जाते थे। आज से चंद हफ्ते पहले लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली की बेटी की शादी हुई और इस तकरीब में ज़राए दावा करते हैं कि जो लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली थे वो आर्मी चीफ के बहुत करीब नज़र आ रहे थे। इस तकरीब में दीगर सियासतदानों के अलावा मुख्तलिफ जर्नैल भी शामिल थे और ये वहाँ पर नोटिस किया गया कि जनरल बाजवा से उनकी कुर्बत बहुत खूब और बहुत करीब तर नज़र आ रही थी, क्योंकि जो लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली थे माजी में भी वो जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ काम करते रहे थे। बहुत प्रोफेशनल और बहुत महारत रखने वाले जनरलों में से लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली थे। अहम बात यह है कि लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली के जो बेटे हैं वो भी उनके साथ कोर में काम करते थे। बाकायदा बताया जाता है कि वो उनके एडीसी थे और उनको भी उनके साथ लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज के साथ सफ़र करना था, लेकिन वो दूसरे जहाज़ में थे। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज का ये जो जहाज़ था, बताया जाता है कि तकरीबन शाम 5:05 पे उड़ा था और 6:10 पे वो रडार से गायब हो गया, उसके साथ राब्ता मुनक़ता हो गया। इस
ہیلی کاپٹر کو کراچی پہنچنا تھا ریلیف آپریشن کے حوالے سے۔ اب اہم بات یہ ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل جو سرفراز علی ہیں، یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ اگلے آرمی چیف ہو سکتے تھے۔ اگر سینیورٹی لسٹ پر نظر دوڑائی جائے تو اس میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی دور دور تک ان کا جو ابتدائی 3 سے 5 جرنیل ہیں ان میں نام نہیں تھا، لیکن ماضی میں یہ مثالیں ملتی ہیں کہ آرمی چیف یا پھر حکومتیں مختلف جونیئر لیفٹیننٹ جنرلز کو بھی آرمی چیف لگاتی رہی ہیں۔ اس میں 2 مثالیں ہیں جو ذوالفقار علی بھٹو نے جو ضیاء الحق تھے انہیں لگایا تھا، سپرسیڈ کیا تھا۔ اس کے علاوہ نواز شریف صاحب نے جنرل پرویز مشرف کو سپرسیڈ کرتے ہوئے اور اگلا آرمی چیف لگا دیا تھا۔ یہاں پہ اہم بات یہ ہے کہ جنرل سرفراز علی کی اکتوبر 2021 میں ایک اہم ملاقات عمران خان سے ہوئی تھی۔ یہ معاملہ اس وقت کا ہے جب نئے ڈی جی آئی ایس آئی کا تقرر ہونا تھا، جنرل فیض حمید صاحب کو کور کمانڈر پشاور لگنا تھا۔ اس وقت عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے انہوں نے یہ ضد کی تھی کہ وہ جو 3 جرنیل ہیں جو کہ نامزد کیے جا رہے ہیں، جنہیں بنایا جائے گا اگلا ڈی جی آئی ایس آئی، ان کے انٹرویوز کرنا چاہتے ہیں۔ ان 3 جرنلوں میں لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی بھی شامل تھے، لیکن بعد میں جنرل ندیم انجم کو ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کر دیا گیا تھا، بنا دیا گیا تھا۔ اہم بات یہ ہے، دلچسپ بات یہ ہے کہ اب جو آئی ایس پی آر ہے وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ ایک حادثہ تھا اور یہ موسم کی خرابی کی وجہ سے حادثہ پیش آیا تھا۔ جو ابتدائی تحقیقات ہیں آئی ایس پی آر کی وہ یہی بتاتی ہیں کہ یہ موسم کی خرابی کی وجہ سے پیش آیا، کیونکہ یہ دعوے کیے جا رہے تھے کیونکہ بلوچستان میں مختلف جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں، وہ کاروائیاں کرتی ہیں، اور یہ بھی دعویٰ آیا کہ چند تنظیموں نے دعویٰ بھی کیا، یہ کلیم کرنے کی کوشش کی کہ اس کارروائی کے پیچھے ان کا ہاتھ ہے، لیکن اب تک کی جو ابتدائی تحقیقات ہیں آئی ایس پی آر کی فوج کی وہ یہی بتاتی ہے کہ یہ ایک موسم کی خرابی کی وجہ سے حادثہ پیش آیا تھا۔ جہاں تک میجر لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی کا اگلے آرمی چیف بننے کے حوالے سے بات چیت ہے، اس میں بھی اتنے حقائق نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی تھے وہ سینیورٹی لسٹ میں کہیں بھی نہیں آتے تھے۔ اگر انہیں سپرسیڈ کر کے بنایا جاتا وہ ایک الگ بات تھی، لیکن جو سینیورٹی لسٹ تھی اس میں ان کا نام کہیں بھی نہیں آتا تھا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہوا ہے اس کی تحقیقات کہاں تک پہنچتی ہے، کب تک آتی ہے، کیونکہ اس حادثے کے بعد جو تحریک انصاف کا سوشل میڈیا تھا اس نے ایک گھٹیا اور بھیانک کردار ادا کیا۔ باقاعدہ سوشل میڈیا پہ مختلف افواہیں پھیلائی گئیں، باقاعدہ چند لوگوں نے یہاں تک کہا کہ جو رجیم چینج میں جرنیل ملوث تھے کیا وہ اس ہیلی کاپٹر میں تھے یا نہیں تھے۔ یہ وہ موقع تھا جب تمام اختلافات بھلا کر پاک فوج کی ان شہادتوں پر دعائیں کرنی تھی، پاک فوج کو سلام پیش کرنا تھا کہ وہ ریلیف آپریشن بلوچستان میں کر رہی ہے۔ بلوچستان میں جو تباہی ہوئی ہے فلڈ کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے، وہاں لاکھوں لوگ متاثرین ہیں، لاکھوں لوگ بے گھر ہیں اور فوج ان کی امداد کر رہی ہے۔ اس دوران اگر یہ شہادت ہوئی ہے، یہ واقعہ پیش آیا ہے، تو تمام پاکستانیوں کو پاک فوج کا ساتھ دینا چاہیے تھا، لیکن تحریک انصاف کا سوشل میڈیا، مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس فوج کے خلاف ایک منظم مہم چلا رہے تھے، اس وقت میں بھی جب ایک فوج کے لیفٹیننٹ جنرل سمیت دیگر 5 فوجیوں نے اپنی جانیں اس ملک کے لیے دے دی تھیں۔ یہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جب تحقیقات منظر عام پر آئیں، اس کی انویسٹیگیشن ہو، تو کوئی اور معاملات، کوئی اور معلومات منظر عام پر آئے، وہ معلومات ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی معلومات میں اضافہ ہوتا رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو لازمی کلک کیجئے، اور فیس بک پہ دیکھنے والے دوست ہمارے پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔